बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का मुश्किल कायनात मुश्किल या खून ज़्यादा दीन मोहम्मद इस्लाम कबूल कीजिए। मैं रूहानी जिस्मानी दोनों इलाज करता हूँ। बादराबाद बैठता हूँ। बादराबाद 4 मीनार चुरूंगी साथ सिलानी वाली गली आ जाओ, 50 कदम आगे आएंगे तो दायां पे बोर्ड लगा हुआ है अलहाज अखुनज़ादा दीन मोहम्मद का। वहीं ऊपर आ जाएँ। सुबह 11 से रात 8 टाइम रोजाना के, तो आज सुबह 10 से 2 का टाइम है। इस टाइम पे आप आ जाओ। ये मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये जो प्लान आप नहीं कर रहे हैं, अल्लाह की रज़ा अल्लाह के प्यार में वो हकीकत आपके सामने पेश करूँ। जो लोग अल्लाह की तरफ जाते हैं और अल्लाह के लिए काम करते हैं, उनके लिए बेहतरीन जवाब अल्लाह ताला देता है। ये दुनिया कब्र मैशत उनकी बहुत खूबसूरत हो जाती है। खूबसूरत बात है कि जब अल्लाह नवाजता है ना, तो कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाता है। अल्लाह नवाजता है, कब्र जो वो खूबसूरत क्यारी बन जाती है, जहाँ के लिए इंसान तलब करता है अल्लाह मेरी ज़िंदगी कब्र मैशत वो अच्छा करे, वो अच्छा मकान है। लेकिन जब अल्लाह किसी की मुश्किल खड़ी कर दे, उसके लिए कब्र जहन्नम का गढ़ है, मैशर जहन्नम का गढ़ है। लेकिन कोशिश तो की जा सकती है हम उससे बच जाए। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे जो बात की थी, उसको मैं आगे लेके चलता हूँ। उस फैक्ट्री की जिससे मैंने बात की, उस सेट का मामला ये था कि उस हर इंसान को ये यकीन हो चला था कि अगर हमारे घर में दुख तकलीफ आएगी तो इस कंपनी के मालिक ने हमारे साथ मदद करनी है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। कुदरत का नवाज़ना ये हुआ कि जब उसने अपनी मालिक ने अपनी पब्लिक के साथ ऐसी रवादारी रखी, दुख दर्द का वो साथी बन गया। और पब्लिक जो फैक्ट्री के काम करने वाले एक नहीं, उसकी 100 फैक्ट्री थी, या 50 थी, या 200 थी, वो पब्लिक उसके लिए वफादार बन गई। खुशी की खबर है, वो सारी पब्लिक उसी वफादार बन गई। इससे हदीस का मफहूम है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उस मुलाज़िम के लिए जन्नत वाजिब है जिसने अल्लाह की इबादत के साथ साथ अपने मालिक की खैर ख्वाही की, मालिक को फ़ायदा पहुँचाए हो। वो मालिक अपनी पब्लिक को फ़ायदा पहुँचा रहा है, पब्लिक के दिल दिमाग में यूँ फैल लेकर उसके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अच्छी बात कहानी मेरे सामने है। वो कहानी ये थी कि एक शिफ्ट ख़त्म होती, दूसरी शिफ्ट शुरू होती थी। इत्तेफाक की बात है कि कुछ हालात ख़राब थे और दूसरी शिफ्ट लोग ना पहुंच पाए। किसी ने उस लेबर को ये नहीं कहा कि आप रुक जाओ, ओवर टाइम लगा लो। किसी ने नहीं कहा। वो लेबर जाने से इनकार कर दिया। उसे लगे अपनी पूरी शिफ्ट लेके चले। बारिश था, तूफान था, हालात थे, कुछ भी था, वो भूखे रहे या प्यासे रहे, उन्होंने पूरी शिफ्ट 8 घंटे लगाई। ये बात सेट तक पहुंची। सेट ने फौरन अपने मुलाजिम को, उसी बच्चों को फ़ोन किया कि हमारे बच्चे भूखे प्यासे हैं, मेरी औलाद भूखी प्यासी नहीं रहनी चाहिए। तुम ट्रक का बंदोबस्त करो, बस का बंदोबस्त करो, जो करना है कर लो, लेकिन उनके लिए बेहतरीन खाने का बंदोबस्त करो। मेरे बच्चे मेरी फैक्ट्री में भूखे हैं। जब हमारा नामा अमाल ये बन जाए, हमारा सिलसिला ये जुड़ जाए अपने रब के साथ, हम दर्द व कर्ब शुरू कर लें, दूसरे का दर्द व कर्ब हमारे अंदर मौजूद हो, तो अल्लाह गवाह है कि कमी खत्म हो जाती है। उनके लिए बेहतरीन खाने आ गए, बिरयानी आ गई, कौरमे आ गए, रोटियां आ गई। आने के बाद उस सेठ ने जो कहा था, उसकी शेफ में शायद 500 लोग थे, उसने खाना 1000 आदमी का बुलाया, मंगवा लिया। मंगवाने के बाद साथ बर्तन भी मंगवा लिए कि भाई पता नहीं बच्चों को क्या हाल है। सबको खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद सेठ ने बोला कि इन तमाम लेबर को जिनके पैसे बनते हैं उससे डबल दे दो। लेकिन अब कहानी यहाँ बदल गई। लेबर ने बोला नहीं, आज हमने पैसे नहीं लेने, ये रब से वादा है, आज के पैसे हमने नहीं लेने कि आप हर दुख दर्द में हमारे साथ होते हैं। आज अगर हालात ऐसे हो गए कि लेबर नहीं पहुंच सकी तो हमने फैक्ट्री बंद नहीं करनी, हम किसी और में ले लेंगे, लेकिन आज की तारीख में, आज ये जो आपको टाइम दिया है, इसके पैसे नहीं लेंगे। सेठ ने बड़ा इसरार किया, तो मेरे बच्चे हो, मेरी औलाद, मेरा प्यारा बेटा, तुम लोग ले लो। उसने बोला साहब सारी ज़िंदगी सुनी, आज हमारी भी सुनी, आज के पैसा नहीं लेंगे, क्योंकि ये वो मजबूरी थी कि जिसमें फैक्ट्री बंद होती, नुकसान आपका भी था, नुकसान हमारा भी था। लेकिन खुशी की बात ये कि जो लेबर नहीं आ पाई उसके पैसे नहीं कटे, क्योंकि सब डेली वेजेस पे दिहाड़ी वाले भी थे, किसी के पैसे नहीं कटा, उनके पैसे पूरे। जब जो लोग जिन्होंने पैसे नहीं लिए उनका हिसाब किताब हुआ तो सेठ ने उनके डबल पैसे किसी के लिहाज से उनमें जोड़ दिए। लोगों को पता भी नहीं चला, उनको तनख्वाह भी, जो पैसा ठेके मिल रहा था या तनख्वाह में, वो भी अच्छा खासा मिल गया। हर शख्स की ज़बान पे एक सवाल आता था, हर शख्स की ज़बान पे एक सवाल आता था कि यार ये इंसान नहीं, ये फरिश्ता है, ये जन्नत से रब ने ये दुनिया में बुलाया, ये इंसानी फरिश्ता है, अल्लाह ने जन्नत से यहाँ बुलाया। जब वो सेठ फैक्ट्री में जाए
شلوار قمیض میں ہو یا سوٹ میں ہو، اور لیبر جو ہے کام کرتی رہے، ایک بندہ آ کے سلام کرے، بولا بیٹا تم دوسرے سلام کر لے، کوئی برا نہیں ہے، آپ کام کرو، آپ کے کام حل ہوتا ہے۔ بولا نہیں سر فکر نہیں کرو صاحب، ہم آدھے گھنٹے زیادہ کام کر لیں گے، اسے خوشی ہوتی۔ دیکھو دونوں ہاتھ سے تالی بجتی ہے، مالک کتنا اچھا ہے، اس کے بعد لیبر کتنی اچھی ہے، لیکن لیبر کو یہاں تک لانے والا کون ہے؟ فیکٹری کا مالک ہے۔ ان کے اندر درد و کرب پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ رسول فیکٹری کا مالک ہے۔ اگر اس نے شخص نے ہاتھ یوں نہ رکھا ہوتا اور کبھی لیبر اتنی اچھی کبھی نہ ہوتی، اور اگر لیبر کی اچھی نہ ہوتی تو مالک بھی 2-4 دفعہ کرتا، اس کے بعد وہ بھی ہاتھ کھینچ دیتا، بولا نہیں یار اس قابل نہیں، ان کے ساتھ کرنا بیکار ہے۔ میں نے آپ سے سوال کیا کہ وہ ان سفید پوشوں کی تلاش جاری تھی، سفید پوشوں میں معلوم یہ ہوا کہ فیکٹری کے پرانے ورکر جو ہیں وہ بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کے پاس کسی کی اولاد ہے کسی نہیں ہے، کسی کی اولاد ہے تو وہ نالائق ہے اور وہ اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھتی، ان کے گھروں میں جا کے ان سے مل جل کے بندے بھیجے، ہر مہینے ان کے گھر میں 2, 5, 10 ہزار دینا شروع کر دیا۔ اس شخص نے ایک راستہ پکڑی جو راستہ جا رہا ہے صرف اللہ کو، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ کرم کر رہے، اوپر سے کہنا ہے میں طوفان بارش کر رہے، رحمت کی بھی اور دولت کی بھی۔ اور جب سے پوچھتے ہیں یار یہ دولت کہاں سے آتی، بولا یار یہ مجھے بھی نہیں پتا، میرا رب کہاں سے دے رہا ہے لیکن دے رہا ہے۔ یہ میں کیوں سنا رہا ہوں؟ جب ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں میرا رب ہمارا ہو جاتا ہے، ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں رب ہمارا ہو جاتا ہے۔ اللہ نے کیا کہا؟ جو میرا ہو گیا میں اس کا ہو جاتا ہوں۔ اللہ نے بار بار کہا اے انسان تو میرا ہو جائے میں تیرا ہو جاؤں گا۔ یہ کیا مزے کی بات ہے، کیا لذت ہے اس بات میں۔ بالآخر کیا ہوتا ہے کہ وہ فیکٹری کا مالک جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے، وہ دن ساری انڈسٹری کے لیے قیامت کا منظر پیش کرتا ہے۔ ہر گھر میں رو رہے ہیں، ہر گھر میں فاتح ہو رہی ہے، ہر گھر میں قرآن خوانی ہو رہی ہے، وہ مالک کو پتہ بھی نہیں، اس کی اولادوں کو بھی نہیں پتہ ہے کہ کتنے ہزاروں گھروں میں اس کے لیے قرآن خوانیاں ہو رہی ہیں، اس کے لیے بخشش کی دعا مانگی جا رہی ہے، لیکن آفرین اس مالک کی اولاد کو جس نے اپنے ماں باپ کا سلسلہ نہیں توڑا، وہ کنٹینیو، وہ بھی بوڑھے ہو گئے، بچے جوان ہو گئے، لیکن راستہ یہ بتایا صراط مستقیم، صراط مستقیم، صراط مستقیم، سیدھا راستہ پہ چلو۔ یہ معاملہ بڑا خوبصورت ہے جو آپ سے میں نے شیئر کیا۔ آپ ہم بھی اگر کوشش کریں اپنے محلے کی سطح پہ دیکھ لیں، پڑوس کی سطح میں دیکھ لیں کہ کسی کا دکھ درد کا معاملہ ہو، اس کو ہم الگ الگ نہ کریں، دکھ درد کا معاملہ ہے اس کو ہم مشترکہ کر لیں۔ کسی گھر میں غم آ گیا، اس کے گھر والوں کو پتہ نہ چلے، سارے بندوبست محلے والے مل کر لیں۔ کسی گھر میں شادی ہے، اس کے پاس مالی حالات نہیں ہے، سارے محلے والے مل کے اگر اس سے اکٹھا ہو کے اس کے کیا نام سارے مسئلے حل کر لیں تو ہمارا پورا معاشرہ جنت بن جائے گا۔ اس کے ایک سوال آپ سے میں کرنا چاہتا ہوں اور آپ نے جواب دینا ہے، میرے فون نمبر آپ کے سامنے موجود ہے۔ علماء کرام کہتے ہیں کہ جب کھانا کھانے بیٹھو تو ایک تھال پہ سب اکٹھے کھانا کھاؤ، 2, 4, 10 لوگ کھا لو، چاہے کھانا جو بھی ہے۔ اس میں کچھ لوگ ہوں گے انہوں نے کھانا بہت تھوڑا کھانا ہوگا، کچھ لوگ ہوں گے انہوں نے کھانا بہت زیادہ کھانا ہوگا۔ جب اکٹھا کھائیں گے تو کسی کو یہ نہیں پتا کس نے کتنا کھانا کھایا ہے، وہ سب کے پیٹ بھر جائیں گے، تھوڑا کھانے والے کا بھی کام ہو گیا اور اتنا کھانے والے کا بھی کام ہو گیا۔ یہ وہ روایتیں جو ہمیں آپ کو سکھاتی ہیں کہ مسلمان کا جو نامہ مال ہے، ہمارا مذہب کیا کہتا ہے، ہم اس کو دیکھنا صرف چلنا ہے ہم نے۔ کاش اگر یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے اس طرح ہم سب کرنا شروع کرتے ہیں، آپ کے سامنے آتی ہیں، میرے سامنے آتی ہیں، ہم صبر اور تحمل برداشت کر لیں، ہماری زندگی جنت بن جاتی ہے۔ ان لوگوں کے وہ معاملات زندگی ہیں، وہ معاملات زندگی جو کہ بڑے سے بڑے مسئلے کو حل کرتے ہیں۔ میں اس کے آگے کچھ تفصیل دوں گا جو اس سے پہلے نہیں دی، انہی لوگوں کے بارے میں، انہی نیک لوگوں کے بارے میں، انہی سیٹوں کے بارے میں، لیکن بنیاد ایمان دار انسان کا، ایمان اور ایماندار۔ ایک چوکیدار کے اعلیٰ کردار نے کہاں تک لوگوں کو پہنچا دیا، اپنے کہنے میں بیٹوں کو، مالوں کو، سب کو۔ اس شخص کے مرنے کے بعد جو کھانی کھلتی ہے وہ اس سے بھی اور زیادہ خوبصورت ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں بتاؤں گا۔ جب تک مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔